Voice, clear men, no dandruff. वेलकम बैक जी। प्रोग्राम देख रहे हैं आप सियासत और पाकिस्तान गुफ्तगू जारी हमारी जैद हामिद साहब से, और खास करके आज का मेजर जो हमारा सब्जेक्ट है वो है उन 14 पॉइंट्स के ऊपर रोशनी डालना जिनके ऊपर ये जो आप बात करते हैं कि जो डील हुई, वो डील जिन पॉइंट्स पे हुई, हमने आपको 7 पॉइंट्स बता दिए, 7 और पॉइंट्स है। जैद साहब शुरू करते हैं। इसमें 8वां पॉइंट है तालिबान वुड क्लोज डाउन ट्रेनिंग कैंप्स के, जितनी भी ट्रेनिंग कैंप्स है वो अब तालिबान खत्म कर देंगे। वो एग्री किया उन्होंने अभी तक इस पे? They have agreed, or sir, everything has stopped in Sawat now. इन सवात, अच्छा, दिस इज जस्ट प्योरली अबाउट सवात। Exactly, ये सवात वैली, एक बात ध्यान में रखिएगा कि सवात वैली में ही पहले वाली सवात का कानून था। ये सब कुछ इंप्लीमेंट हो रहा है सवात, मालाकंड, दीर कोहिस्तान, वो रीजन जो वाली सवात के रीजन में आते थे, जहां पे सदियों से शरीयत का निजाम था। ये डील सिर्फ सवात की हो रही है। तालिबान के साथ कोई एग्रीमेंट बाजोड़, मोहम्मद और अगजई, खैबर या साउथ नॉर्थ वजीरिस्तान के इलाके में या बुनेर के इलाके में इनसे कोई एग्रीमेंट नहीं है। अगर वहां वो कानून तोड़ेंगे उनके साथ वही सलूक होगा जो क्रिमिनल्स के साथ होता है। सो कीप दिस इन माइंड, कोई सरेंडर नहीं है। ये सिर्फ सवात के बिल्टअप एरिया में कि जो शहरी आबादी है इसको बचाने के लिए कि यहां जंग ना करनी पड़े, और एक ऐसा मुआहदा किया गया है कि याद रखिएगा तालिबान इस पर नाराज है, देर अपसेट, इसलिए कि इस मुआहदे के नतीजे में इनको सारा इलाका खाली करना पड़ रहा है, सारे ट्रेनिंग कैंप्स बंद करने पड़ रहे हैं। दे हैव टू वेकेट द एरिया। आखिर बुनेर में सवात तालिबान कहां से जा रहे हैं मुझे बताइए? बुनेर में जो बात हो रही है सवात तालिबान आ रहे हैं, वो सवात से निकल के जा रहे हैं ना, तो सवात की वैली तो खाली हो जाएगी, साफ हो जाएगा। बुनेर में उनसे नेगोशिएशंस कर ली जाएंगी, बातचीत करके उनको वहां से फारिग कर दिया जाएगा। तो फिर वहां से कहां जाएंगे सर? जो मर्जी जाएं, वो आगे आने वाले वक्तों में देखेंगे कहां जाते हैं। लेकिन क्वेश्चन इज, सवात की वैली इज आवर प्रायोरिटी। वैली, क्योंकि सवात के लोग तकलीफ उठा रहे थे पिछले 2 साल से, कई हजार लोग मारे गए थे, खुदकुश हमले और जंगें हो रही थी इनके घरों में। अगर किसी जो एतराज करता है सवात वालों पे, पूरी दुनिया शोर कर रही है कि डील गलत हुई है। सवात के लोग कह रहे हैं अल्लाह का शुक्र कि हमारी जान छुटी उस जंग से और हमें यह अमन मिल गया जो हम चाहते हैं। सवात के लोगों की मर्जी अगर आप पूछते हैं तो दे आर हैप्पी विद द डील। तालिबान की मर्जी पूछते हैं तो तालिबान आर अपसेट, बिकॉज उनको ये डील्स देखें, ये सारी शरायत रियासत को सपोर्ट कर रही है, तालिबान को सपोर्ट नहीं कर रही। तो मौलवी सूफी मोहम्मद साहब की जो बातचीत है जो हुकूमत के साथ, दैट मेक्स अ लॉट ऑफ सेंस देन, कंसीडरिंग दीस पॉइंट्स इन इस वक्त, कंसीडरिंग द फैक्ट कि 2 पार्टीज जो आपस में हालत जंग में थी, इनके दरमियान एक बफर फोर्स को तो आना जरूरी था, एक ऐसा जो दोनों तरफ निगोशिएट करके इस पीस डील को इंप्लीमेंट करवाए। ठीक, लेकिन इस पीस डील ने तालिबान को नुकसान पहुंचाया, गवर्नमेंट और आर्मी और हुकूमत को फायदा पहुंचाया। पढ़िए आगे पॉइंट्स पढ़िए और आप अगला पॉइंट है जनाब, तालिबान को डिनाउंस सुसाइड के वो अब खुदकुश हमले नहीं करेंगे स्वात के इलाके में। एग्जैक्टली, आगे चलें। तालिबान वुड बी प्लेस्ड ऑन रेजिंग प्राइवेट मिलिशियस, अ बैन वुड बी प्लेस्ड, यानी कि एक बैन लगा दिया जाएगा प्राइवेट मिलिशियस को। तालिबान फौज सवात में ऑपरेट नहीं कर सकेगी, सिंपल एज दैट। ये जो लश्कर में फिरते थे और ये सारे कुछ चेक पोस्ट घूमते हैं, इस एग्रीमेंट के तहत नहीं घूमेंगे। अगर वो करेंगे तो एग्रीमेंट तोड़ेंगे और रियासत को इजाजत कि रियासत उनके खिलाफ सख्ती करे। फिर ये बताइए कि जो अभी फेडरल गवर्नमेंट ने जो बिल पास किया था, पार्लियामेंट ने मंजूरी दी थी, जिसको सिर्फ एमक्यूएन ने टेक्निकली कहा कि जी हम नहीं मानते, लेकिन बाकी दीगर ने कहा कि हम मानते हैं। थोड़ा बहुत बाद में नवाज लीग की तरफ से भी हमें थोड़ा सा इसमें खदशा जाहिर किया गया। बेसिकली अगर हम इसको डिटेल में जाते हैं कि जी, तो हमें एक चीज़ तो सामने समझ में आती है कि जो प्रेसिडेंट ने थोड़ा सा, लोग कहते थे साइन नहीं कर रहे, हालांकि बड़ा प्रेशर था इनके ऊपर NWFP की हुकूमत का एक जानिब से कि जनाब आप इस पर दस्तखत करें, और वो ये चाह रहे थे कि 3 महीने का टेक्निकल टाइम था, इफ आई एम नॉट रॉन्ग सर, ये यही बात है कि जनाब आप ये पहले सारे पॉइंट्स को प्रूव करें, उसके बाद वील साइन द डील। सो आपके ख्याल में ये जो पॉइंट, ये भी उसी की डील का हिस्सा है? देखिए 14 पॉइंट तो बहुत अरसे से निगोशिएट करने के बाद इसकी पूरी समरी प्रेसिडेंट हाउस भेज दी गई थी कि इन 14 पॉइंट्स पे एग्रीमेंट हुआ है, आप निजाम अदल ऑर्डिनेंस साइन करें। जिस तरीके से सर ये वो ऑर्डिनेंस ये पड़ा है ना सर, और ये भी कहते हैं काफी दिनों से ड्राफ्ट बन चुका था कई अरसे से, और ये देखिए रियासत का बना हुआ ऑर्डिनेंस है, कानून है, इसका पूरा निजाम है, पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर है जो फेडरल शरीयत कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की शरीयत अपीलेट बेंच के तहत चलेगा। वो निजाम मुल्क में पहले से मौजूद थे, ठीक, उनको एक्सटेंड किया गया है सवात तक। ठीक है, अब इसमें प्रॉब्लम किसको है, हम ये पूछना चाहते हैं, कहां सरेंडर है स्टेट का इसके अंदर? अगर हमारे कानून में, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है, हमने पाकिस्तान इसलिए बनाया था कि मुल्क में शरीयत और अल्लाह का निजाम कायम करेंगे, और ये काम रियासत ही को करना है। तालिबान के हाथों हमने शरीयत नाफिज नहीं करवानी, हमने रियासत के हाथों करवानी है। और अगर रियासत ने एक एक्सपेरिमेंट किया है किसी जगह पे शरीयत का निजाम अदल देने का, तो इसमें परेशान होने की कौन सी बात? लेट्स सी द रिजल्ट्स, लेट्स सी द रिजल्ट्स। मूविंग ऑन सर, आगे कहता है तालिबान विल कोऑपरेट विद द गवर्नमेंट टू वैक्सीनेट चिल्ड्रन अगेंस्ट डिजीज लाइक पोलियो। के पोलियो की मुहिम में तालिबान जो है वो रुकावट नहीं डालेंगे। ठीक, यानी कि ये तो बड़ी अच्छी बात है अगर बीमारी की बात के हवाले से। फजलुल्लाह के मदरसे जितने हैं, द इमाम देहरी वुड बी टर्न इनटू एन इस्लामिक, जो फजलुल्लाह का जो मदरसा है इमाम देहरी के नाम से, फजलुल्लाह का,
اگین سر یہ ہم صوفی محمد کی بات کریں, جی. فضل اللہ کی بات کریں, who is the problem. اس کے مدرسے کو اسلامک یونیورسٹی میں کنورٹ کیا جائے گا. فضل اللہ کا جو مدرسہ ہے اس کو جب اسٹیٹ فنڈنگ آپ کیجئے, وہاں پہ جا کے باہر سے پورے سوات سے بچوں کا ایڈمیشن کیجئے, وہاں پہ کریکولم وہاں پر وہ دیجئے جو اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد کا ہے, تو مدرسہ کہاں رہ گیا, پھر وہ ایک اسلامک یونیورسٹی بن گئی. اس پہ فضل اللہ نے ایگری کیا, مجبوراً ایگری کیا, یہ سائنڈ اٹ. نتیجہ مگر یہ ہوگا کہ کنٹرول اس کے ہاتھ میں نہیں ہوگا, صوفی محمد کنٹرول حکومت کے پاس ہوگا. وایا صوفی محمد, نو وایا صوفی محمد, ناٹ ایٹ آل. پھر صوفی محمد کا کیا رول رہے گا؟ کوئی رول نہیں ہے. صوفی محمد کا جو رول ہے آربیٹریشن کا ہے. صوفی محمد نہ حکومت کے آدمی ہیں نہ تحریک طالبان کے آدمی ہیں. وہ اس وقت ایک عالم دین, ایک اسکالر, ایک جماعت کو لے کر لیڈ کر رہے ہیں جو اس وقت سوات میں امن قائم کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے. ان کے بیانات نہ تو قانون ہے, نہ ان کی کوئی لیگل ویلیو ہے, نہ کوئی لیگل حیثیت ہے, اور یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ ان کو نہ طالبان کا بھی تسلیم کریں یا حکومت اس پہ پابند ہے کہ ان کے ہر بیان پر حکومت عمل کرے گی. ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہی از گیونگ اسٹیٹمنٹس, ہی از گیونگ لاٹس آف اسٹیٹمنٹس, لیکن کوئی ضروری نہیں ہے کہ ہر اسٹیٹمنٹ ان کا ایکسپٹ کیا جائے گا. ANP کے کسی صاحب نے کہا کہ جی ہم لوگ بھی تقریر کرتے ہیں تو دو بیان چار دیتے ایسی بھی کر جاتے ہیں جو ہم وی ڈونٹ مین جسٹ ٹو میک شیور کہ جلسے میں These are political statements. They are being made. ٹھیک. پھر کہتے ہیں جناب 13واں نمبر پہ only licensed FM radio stations would be allowed to operate in the region sir. تو اس کا مطلب ہے کہ ان کے سارے FM اسٹیشن بند ہو گئے. تو یو سی آپ اگر ان 14 پوائنٹس کو دیکھیے, اور چوتھا پوائنٹ اس میں یہ کہ طالبان would allow women to perform their duties as perform their duties at the workplace without any تو جو ساری مزاحمت طالبان کر رہے تھے کہ ہم عورتوں کو کام نہیں کرنے دیں گے, ویکسینیٹ نہیں کرنے دیں گے, اپنے FM ریڈیو اسٹیشن چلائیں گے, پرائیویٹ آرمیز ہوں گی, ہم آرمی اور حکومت پر حملے کریں گے, ہم وہاں پہ اپنی عملداری قائم کریں گے, یہ سب تو ختم ہو گیا. سر یہ تو کہتے ہیں عورتیں گھر میں بیٹھے تو یہ معاہدہ محرم کے ساتھ نکلے, نامحرم کے ساتھ نکلیں تو کوڑے مارے جائیں گے, اور یہ سب ختم ہو جائے گا. یہ سب ختم ہو چکا. اب اگر اس معاہدے کے نتیجے میں وہ سارا فساد ختم ہو جاتا ہے اور یہ سارے طالبان علاقہ خالی کر کے دوسرے علاقوں میں چلے جاتے ہیں, تو سوات کے لوگ تو خوش ہیں. یہ ایگریمنٹ تو پھر بہت اچھا ہوا. اگر آپ بغیر جنگ کیے ان طالبان کو جنگ کے ذریعے نکالنا کوئی پرابلم نہیں ہے, لیکن کیا یہ قوم تیار ہے کہ 30-40 ہزار کیجولٹی سویلینز کی سوات کی ویلی میں ہم دیں؟ یہ لوگ جو اس معاہدے کی خلاف ورزی کر رہے ہیں, اس وقت کیوں نہیں آرمی کو سپورٹ کرتے تھے؟ اس وقت کیوں نہیں میڈیا اور پارلیمنٹ شور کرتا تھا کہ جب آرمی نے ان کے خلاف آپریشن شروع کیا اور سویلین کیجولٹیز آئیں تو انہوں نے آرمی کو کیوں نہیں سپورٹ کیا؟ اس وقت کہتے تھے فوج اپنے لوگوں کو مار رہی ہے. اور جب آرمی نے آج ان سے خود کہا ہے سیاسی حکومت سے کہ آپ بیچ میں آئیں, آپ معاہدہ کریں, اور جو آپ ہمیں کہیں گے ہم کرنے کو تیار ہیں, اور معاہدہ ایسا کیا گیا کہ اس کے نتیجے میں ریاست اور فوج کو تقویت مل رہی ہے, اب سوات کے عوام کو سہولت مل رہی ہے. اس معاہدے کو کرنے کے بعد اب پوری دنیا شور کر رہی ہے, جس کو پارلیمنٹ نے بھی اپروو کر دیا کہ ہاں یہ اچھا معاہدہ کیجیے. تو پرابلم کیا ہے؟ یہ صرف منافقت ہے, جھوٹ ہے, ڈس انفارمیشن ہے. اچھا مجھے ایک چیز سمجھ میں آتی ہے سر, ایک طرف تو کہتے ہیں جناب کہ کوئی فیصلہ جی پارلیمنٹ جو ہوتی ہے وہ بالکل خود مختار ہوتی ہے, پارلیمنٹ کو فیصلہ کریں گے, کیونکہ پارلیمنٹ کے بغیر جو فیصلے ہوتے ہیں ان کے یہ ریزلٹس ہوتے ہیں جو پچھلے حکومتوں میں دیکھا ہے ڈکٹیٹرشپ کے دور میں سارا کچھ. ٹھیک ہے سر, مان لیتے ہیں آپ کی بات. پھر آتا ہے پارلیمنٹ دیتا ہے ایک فیصلے, اس پہ بھی راضی نہیں, کہتے ہیں یہ بھی غلط. اب دیکھیے پارلیمنٹ کو کرنا کیا ہے, اب کرنا کیا ہے؟ پوائنٹ از کہ تحریک طالبان پاکستان ایک فتنہ ہے, اس کو یاد رکھیے گا. پورے ملک کے اوپر یہ ایک لعنت ہے جو آ گئی ہے, اس کو انڈین, افغان, CIA اسپانسر کر رہے ہیں. ٹھیک. تحریک طالبان کے بارے میں اگر تحریک طالبان کے ہم خلاف ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ملک میں شریعت کے بھی خلاف ہیں. شریعت تو ہم نافذ کرنا چاہتے ہیں, لیکن ہم تحریک طالبان کے خلاف ہیں اور ان کی شریعت ہم نہیں چاہتے. یہ سوال میں نے بریک سے پہلے بھی آپ سے پوچھا. تو یہ دو الگ الگ ایلیمنٹ ہیں. فرق کیا ہے سر؟ دیکھیے فرق یہ ہے کہ جب ریاست اللہ اور اس کے رسول کے دین کو نافذ کرے گی تو اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے. جب دہشت گرد نافذ کریں گے تو وہاں فتنہ اور فساد ہوگا. تو اگر سوات کے لوگ شریعت چاہتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سوات کے لوگ تحریک طالبان کو سپورٹ کر رہے ہیں یا ہم تحریک طالبان کو سپورٹ کر رہے ہیں. اب پارلیمنٹ کا کیا کام ہے؟ پارلیمنٹ کو چاہیے کہ اب بیٹھے اور یہ ایک ڈیسائسو فیصلہ کرے کہ تحریک طالبان کے ساتھ, ملا فضل اللہ اور بیت اللہ کے ساتھ ہم نے کیا کرنا ہے. یہ دہشت گرد لوگ ہیں, تو اگر پاکستان کے کسی حصے میں یہ خودکش حملے, سوسائڈ بامبنگ, اٹیک ریاست کے اوپر اور ریاست کے شہریوں کو یرغمال بناتے اور حملے کرتے ہیں جیسے بنیر میں کر رہے ہیں, تو پھر پاکستان آرمی کو اختیار دیا جائے کہ آرمی جا کر ان کی صفائی کرے, اور اس میں جو نقصان ہوگا پوری قوم اس نقصان کو برداشت کرے گی, کیونکہ لوگ بھی مریں گے, گھر بھی ٹوٹیں گے, جنگ بھی ہوگی. یہ فتنہ آسانی سے ختم ہونے والا نہیں ہے. آپ اس بات کو سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ وی آر اے نیشن ایٹ وار. ہم